राजौरी बुढ़ाल सानास हवाल मरकजी सरकार ते मुतहरिक दाखिल वजीर अमित शाह सिंद तरफ वज़रान हज टीम तश्कील देनुक हुक्म टीम कर पगह मुतासिर इलाकुक दौर नए वज़ीर आला जम्मू कश्मीर सुरेंद्र चौधरी सिंद तरफ बुढ़ाल इलाकुक दौर लवाकीनन सहित कोरुक तजियतुक इजहार असल हकैक ब्रोहकन आनस पे दितुक जोर यम जमहूरी अवाल दुरुस्त जम्मू कश्मीर मज सिक्योरिटी सख्त शहर श्रीनगरस मज मुख्तलिफ जायन सिक्योरिटी फोर्स नाक कायम मशकूक नफरन हज तलाशी तो प्रसगर चैंपियंस ट्रॉफी खतर भारतीय टीम हुंद ऐलान रोहित शर्मा कप्तान तो शुभमन गिल नायब कप्तान मुकर्रर मोहम्मद शमी कुलदीप यादव ऋषभ पंत विराट कोहलिस अलाव दोयम खिलाड़ी ते टीम मज शामिल अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कोशर खबरनामे ज़ुहूर लोलाबी तहस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन तफसील शुरुआत बचत अहम खबर सहित राजौरी बढ़ाल इलाकस मज युदवाई पुरअसरार बीमार सहित मरन वालन हुंद तादाद 18 ताम वोत दाखिल वजीर अमित शाह सिंद तरफ अत मामलस मज मुदाखलत करना आमज दाखिल वजीर अमित शाह सिंद तरफ तहकीकात खतर वज़रान हज टीम तश्कील देनुक हुक्म देना आमुत यम अत मामलस हवाल तहकीकात करन जे राजौरी बढ़ाल इलाकस मज पतमन 6 हफ्तन दौरान यम शहरी फोत सपद अत पतकन क्या असल वजूहत मुतलिका टीम कर पगह यानी 19 जनवरी मुतासिर इलाकुक दौर यह दौरान तम तत सूरत हालुक जायज़ हेन टीम मज आसन सेहत खानदानी बहबूद ज़रात केमिकल तो दोयमन शोबन हंद वज़रात शामिल अम अलावा आसन फूड सेफ्टी तो फॉरेंसिक साइंस लैब हंद माहरीन ते तिमन हमरा मौजूद युत अत मामलस हवाल तहकीकात करने यी तो दोबार यिथ वाक यन पेश बुढ़ाल इलाकस मज माहिर डॉक्टरन हज टीम तैनात करने आम प्रिंसिपल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज राजौरी डॉक्टर AS बाठियान अम हवाल कत करान वोनमुत जो यदवाई मामलस हवाल मुख्तलिफ लेबार्ट्रियन मज टेस्ट जारी तो रिपोर्टुक इंतजार ताहम तिमन मालूम सपोदमुत जे लुकन हुंद मौत जहर सहित सपोदमुत यिल जन तिमो वोन जे रिपोर्ट ब्रोहकुन यन पता यी तफसीलात मंजराम आन जो मेरी वहाँ पे HOD फोरेंसिक है उनसे बात हुई थी तो टॉक्सिन के ज़्यादा कुछ फाइंडिंग्स हैं जो फेवर करेंगी टॉक्सिन में कोई इसी टॉक्सिन पे बात करते हैं हेल्थ को लेके किस तरह के टॉक्सिन होते हैं इस तरह जो इतना डैमेज कर देते हैं लोग। देखिए दुनिया में हज़ारों किस्म के टॉक्सिन हैं या आम भाषा में बोलें कोई जहर है या कोई पॉइजनस चीज़ है तो लिस्ट बहुत लंबी है तो उस पर काम किया जा रहा है। हिंदुस्तान की जो बेहतरीन से बेहतरीन लैब्स हैं टॉक्सिकोलॉजी वो उस पर काम कर रही हैं सर्च कर रही हैं तो जैसे उनका निष्कर्ष आएगा तो पता चलेगा कि इसमें कि कौन सा पर्टिकुलर टॉक्सिन कौन सा है। लेकिन ये तो है कि ये न्यूरोटॉक्सिन जो एक दिमाग को अटैक करने वाला कोई ऐसा पदार्थ है जो जब मरीज़ के अंदर जाता है और दिमाग में जाता है तो दिमाग का काम करना बंद करवा देता है जिससे मरीज़ की धड़कन दिल की रुक जाती है सांस रुक जाता है और उसकी जान चली जाती है। ऐसे पॉइजन इन इलाकों में पाए जा सकते हैं सर। देखिए ये जो हिमालयन बेल्ट है इसके पहाड़ों पे तो बहुत जड़ी बूटियां हैं कुछ अच्छी भी हैं जिनको हम औषधि के वज़ीर आला जम्मू कश्मीर सुरेंद्र कुमार चौधरी ते बुढ़ाल इलाकुक दौर कोरमुत यह दौरान तिमन हमरा इंतजामिक दोयम अफसर ते मौजूद दौरस दौरान ये तिमो लवाकीनन से तजियतुक इजहार कोर तज सूरत हालुक जायज़ हेन आमुत यिल जन तिमो वोन जे सरकार तरफ अत मामलस पे पूर नजर युत जन असल हकैक ब्रोहकुन अन यन यिल जन तिमो वोन जे सरकार तरफ मुतलिक अफसरन हिदायत दिनामुत जे तिम गसन मुतासिर अयालन प्रथ का मदद फराहम करन युत जन लुकन कुन किस्मिक मुश्किल वेतरन पेन। देखिए सबसे बड़ी बात है कि ये बदकिस्मती है कि ये हादसा नहीं होना चाहिए था। जानें गई हैं छोटी भी गई कुछ बड़ी भी गई जान है चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो और जब गई हैं तो
सरकार भी दुखी है और यहाँ के लोग भी दुखी हैं। परिवार तो दुखी नेचुरल है कि पूरा परिवार ख़त्म हो गया, दुख की बात है। और क्योंकि आज मैं आपके बीच में जब आया हूँ तो क्योंकि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब की डायरेक्शन पे हम आए हैं, मैंने और ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ सकीना इटू जी ने भी आना था और एडवाइज़र टू ऑनरेबल सीएम नासिर असलम वानी साहब ने भी आना था, लेकिन मौसम ना खराब होने की वजह से जहाज़ वहाँ से नहीं उठ सका। और आज में यही फैसला हुआ, ऑनरेबल सीएम साहब ने कहा कि आप जाइए और लोगों की वहाँ से जो डिमांड है, उनकी जो बात है वो पूछिए क्या है, और खुद वहाँ मौके पे जाके देखिए, मुआयना करिए कि क्या वजूहत हैं जिसके कारण ये सब कुछ हुआ। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक है सरकार का, सरकार बड़ी ईमानदारी से इस पूरे हादसे पर नज़र रखी हुई है, क्योंकि 12 तारीख को जब हुआ और 15 को ही ऑनरेबल एमएलए साहब और मैडम सकीना इटू जी और जावेद राणा साहब यहाँ पे पहुँचे थे। वहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सरकार बहुत सीरियस है और बहुत चिंता में है कि ये हादसा, उसमें अभी थोड़ा सा ही कुछ ज़्यादा इतनी डेथें नहीं हुई थी, कैजुअल्टीज़ नहीं हुई थी, लेकिन उससे ज़्यादा बाद में हुई। बट फिर भी सरकार यहाँ पे पहुँची और डीसी साहब ने भी जैसे यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से और सरकार की तरफ से कुछ मुआवजा दिया। हम नहीं कहते जानों को मुआवजों से या पैसों से हम करोड़ों रुपए भी दे दें तो तोला नहीं जा सकता, बट फिर भी गरीब फैमिली है जो थोड़ा बहुत सरकार ने अपनी तरफ से जो दिया है। और उसके बाद जो मेरी डी साहब से बात हुई और एमएलए साहब से बात हुई, और अब क्योंकि मुआवजे के लिए फाइलें ऑनरेबल सीएम साहब के रिलीफ फंड के लिए रिकमेंड की गई हैं और बाद वो वहाँ से होगा, पैसे सब मिलेंगे। लेकिन जो लोग इस परिवार से गए हैं, जो लोग इस परिवार से बिछड़े हैं, वो कमी हम पूरी नहीं कर सकते, ना सरकार कर सकती है ना कोई। वो कर सकता है तो सिर्फ मालिक कर सकता है। तो लिहाजा जहाँ तक ताल्लुक है इस केस की, ये इतनी बड़ी डेथ कैजुअलिटी होना ये बड़ी अचरज की बात है और बड़ी एक ऐसा है कि शब्द नहीं बनते कि निकालें क्या इसके लिए। तो लिहाजा फिर भी देश की जितनी भी लेबॉर्ट्रीज हैं, जो वो लेबॉर्ट्रीज के यहाँ पे लोग आए हैं, उन्होंने सैंपल लिए हैं, सैंपल लेके गए हैं, और कोशिश हमारी यह है कि हर लेबॉर्ट्री से ये टेस्ट कराएं, कहीं ना कहीं किसी लेबॉर्ट्री से कोई हमें एक मिले कुछ के क्या है, वजह क्या है। और अगर हमारी कोशिश है कि अगर मेडिकल की वजह से हुआ है या कोई नेचुरल डेथ हुई है तो उसमें तो रब ही है। तो अगर कोई बीमारी के कारण डेथ हुई है तो फिर तो रब भी कर सकता, हम तो कुछ नहीं कर सकते। लेकिन अगर इसमें कुछ अगर और भी इफ एंड बट्स हैं या कुछ और चीज़ें हैं तो मैं आपको यकीन दिला के जाता हूँ कि जो भी अगर कहीं कुछ और होगा तो उसके लिए सरकार पूरा इस, क्योंकि पुलिस अलग अलग थ्योरियों पे काम कर रही है और मैं वो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन, जैसे मेरी पुलिस ऑफिसरों से बात हुई है, मैं यहाँ पे आपके सामने नहीं डिस्कस कर सकता क्योंकि वो बड़ा एक होता है। तो लिहाजा दोनों चीज़ों को हम देख रहे हैं। पुलिस की इन्वेस्टिगेशन अलग अलग तरीक़ों पर चल रही है, मेडिकल अपने चल। मेंबर पार्लियामेंट मियां अल्ताफ अहमद लारवी सिंध तरफ ते आवाज राजौरी बड़हाल इलाक़ुक दौर करने या दौरान तिमो लवाहकीनन से तजियत यकजहती हुंद इजहार कोर। येल्ले जन तिमो वाक़स हवाल अफसोसुक इजहार करान वोन ज़ यिथ वाक़ सठा तशवीशनाक, ताहम तिमो वोनमुत ज़ सरकार तरफ असल हक़ीक़ ब्रोह कुन आन सवाल कदम तुलने यवान। ये इस वक्त नहायत गमज़दा हैं, परेशान हैं। जो जिस परेशानी से ये गुज़रे हैं, ये इनकी हिम्मत है कि फिर भी ये बैठे हुए हैं और उन्होंने इस बीमारी के बारे में सारा कुछ बताया कि किस तरीके से इनकी आँखों के सामने कितने सख्त दर्द की हालत में, पेन की हालत में वो ये डेथ जो हैं हुई। ख़ास तौर पे बच्चों के बारे में इन्होंने कहा तो उनका जो चेहरा है वही बयान करता है कि वो किस परेशानी से गुज़र रहे हैं या कितना गम है उनको। और ज़ाहिर है गम होना है, परेशानी होनी है, उसमें तो कोई दो राय नहीं हो सकती। बिल्कुल आपकी भी आंखें नम हो रही हैं क्योंकि ऐसा सना है जिसने पूरे जम्मू कश्मीर को हिला के रख दिया हुआ है। क्योंकि ऐसा तारीख में पहली बार देखा होगा इस पीर पंचायत रेंज में जहां 16 लोगों ने अब तक जान गंवाई और ये इल्म नहीं हो पा रहा किस कारण गंवाई। मैं कहता हूं पूरी रियासत में की हिस्ट्री में नहीं पता लगता कि ऐसी कोई बीमारी आई हो जिसका पता भी ना लग सके और एक ही कुंबे के और एक ही मोहल्ले के 16 आदमी जो हैं वो उनकी डेथ हो जाए। इसी पे एक चीज़ और जानना चाहूँगा, हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से किसी भी वबा को खारिज कर दिया गया, किसी तरह की वबा नहीं है। उसके बाद सीट बनाई गई है। सीट के हवाले से जानना चाहूँगा, क्या सीट से आपका कोई रब्ता हुआ या इस हवाले से आप किसी और आला अधिकार से बात की कि जल्द इसको हल किया जाए? ना वो तो बहुत जल्द या इलाज की बात तो 10-12 दिन में होती है,
لیکن مجھے اس سلسلے میں جانکاری نہ دی کسی نے کہ کیا اس نے پروگرس اس سلسلے میں کی ہے یا نہیں کی ہے، مجھے کوئی جانکاری نہیں. सरकार की तरफ से इन लोगों की इमदाद के लिए وہ تو ملنی چاہیے، وہ تو ملنی چاہیے اور فوراً ملنی چاہیے، فوراً ملنی چاہیے. یمی جمہوریہ پیش نظر درست جموں کشیر من سیکورٹی ہند سخت انتظام کرنے یوان اموال شہر سری نگرس من مختلف جائن سیکورٹی فورسک ناک قائم کرنا آمد یا دوران گاڑین تو مشکوک نفرن ہز تلاشی کرنا یوان یل زن پرت ین گسن والس پریس گر تو تہند شناختی کارڈ چیک کرنے یوان. سری نگر پہ گلستان نیوز نمائندہ عرفان فاضل مزید تفصیل فراہم کران. 26 جنوری کی تقریبات اور وادی کشمیر میں ابھی سے ہی سیکیورٹی ہائی الرٹ پر ہے. آپ کو دکھانا چاہیں گے کہ اس وقت جہاں شہر سری نگر کی اگر جہانگیر چوک لال چوک کی میں بات کروں گا، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے پولیس پوری طرح سے جہاں تعینات ہے، چپے چپے پر نظر رکھی جا رہی ہے. گاڑیوں کے ساتھ ساتھ یہاں سکوٹی کی چیکنگ ہو رہی ہے اور خاص طور پر چیکنگ اور فرسکنگ کے معاملات جو ہے رات دن بھر یہاں پر دکھائی دے رہے ہیں. اس بیچ اگر آپ بات کریں تو 26 جنوری کے ساتھ ساتھ کئی ساری جو سیلیبریشنز ہوتی ہے خاص طور پر بخشی اسٹیڈیم کو لے کر، تو یہاں اس وقت جس اسپاٹ میں خڑا ہوں یہاں سے تقریباً نزدیکی میں ہی بخشی اسٹیڈیم ہے جہاں پر 26 جنوری کی تقریبات ہوگی. فی الحال کہہ سکتے ہیں کہ وادی کشمیر میں سیکیورٹی کے معاملات سخت. ویڈیو جرنلسٹ سمیر وانی کے ساتھ سعید عرفان فاضل، گلستان نیوز کشمیر. صحابہ کرامن ہندس شان اقدس مز گستگی کرنے پتہ یت علماء طرف اجلاس طلب کرنے آمت آز سری نگرس مز متحدہ مجلس علماء جموں کشمیر تو مسلم پرسنل لا بورڈ طرف اجلاس منعقد کرنے آمت یت مز مفتی اعظم جموں کشمیر مفتی ناصر الاسلام تو شیعہ سنی علماء ہند بڑی تعداد شرکت کر. ات موقع پہ یہ ام واقعچ مذمت کرنے آئی تو ون آمت اتحاد برقرار تھانے باپت یہ رلت ملت کام کرنا یت زن امتس مز کانہ انتشار پود سپدی. یہ روشن اپنے مرتبہ فکر شیعہ علماء دین نے اور علماء اہل سنت نے جو پیغام آج قوم کو دے دیا اس پہ عمل کرنے میں کسی طرح کی کوتاہی نہیں کی جائے گی. جو لوگ آئندہ اس طرح کی حرکتیں کریں گے ان کے ساتھ سوشل بائیکاٹ ہوگا. ایک مسئلہ اور بھی ہے جو ہماری اخلاقیات سے جس کا تعلق ہے، ریاست جموں و کشمیر کے مستقبل کے ساتھ جس کا تعلق ہے، ہماری بیٹیوں کے ساتھ جس کا تعلق ہے، ہمارے بچوں کے ساتھ جس کا تعلق ہے، وہ یہ ہے کہ میں ہندوستان کی حکومت کو متنبی کرنا چاہتا ہوں کہ وہ تمام مذہبی اور طبی حفاظتی مراکز و مقامات پہ اپنی نظریں جمائے رکھی اور وہاں پہ جو لوگ آتے ہیں وہ نشہ اور منشیات یا شراب کا استعمال نہ کریں. ہم مسجدوں کے سامنے شراب نوشی کی کبھی کسی کو اجازت نہیں دیں گے اور لہٰذا اس کے لیے میں ریاست کے وزیر اعلیٰ اور لیفٹیننٹ گورنر کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم کچھ بھی برداشت کر سکتے ہیں لیکن اپنی ثقافت پہ ہم ڈاکہ ڈالنے کی اجازت نہیں دیں گے. اور جیسا کہ مولانا رحمت اللہ صاحب نے فرمایا کہ آئندہ کے لیے مشترکہ کمیٹی تشکیل دی جائے گی تاکہ ان جیسے واقعات کا اس سدباب کیا جا سکے اور ان جیسے معاملات پہ گہری نظر رکھی جائے. اور لہذا اس کمیٹی کا انتخاب انشاءاللہ مشاورت کے بعد میں مولانا رحمت اللہ صاحب اور آغا صاحب سے مشاورت. دوبارہ خیر مقدم. چیف ایگزیکٹو آفیسر گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی طارق حسین سند طرف آواز ٹنگمرگ مارکیٹ دور کرنے یا دوران تمو سیاحن فراہم کرنے ین والن سہولیتن جائزہ ہیوت. تمو ات موقع پہ دکاندارن پہ زور دت تم گھن دکانن ہز رجسٹریشن فوری طور کرناون ورنہ یہ تمن خلاف کاروی کرنا. ات موقع پہ تمو ٹریفک نظامک تہ جائزہ ہیتمت. دورس دوران تمن ہمراہ باقی افسر تہ موجود یمن مز پولیس محکمک ذمہ دار تو باقی مختلف محکمن ہند ذمہ دار تہ
ات موقع پہ تمن ہمراہ موجود اسسٹنٹ ڈائریکٹر ٹورزم گلمرگ، تحصیلدار ٹنگمرگ، ARTO بارہمولہ، SHO ٹنگمرگ تو باقی ذمہ دار تمن ہمراہ موجود۔ دیکھیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم ایک الٹرا پریمیم ڈیسٹینیشن گلمرگ کو کیٹر کرتے ہیں، اور گلمرگ کو اپنا ایک انفرادی مقام ہے پوری دنیا میں، اور ونٹر کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ ونٹر ٹورسٹ ڈیسٹینیشن کا اپنا اس کا ایک جو مقام ہے، اس سلسلے میں جتنے بھی یہاں سٹیک ہولڈر اور سروس پرووائڈرز ٹورسٹ ٹریڈ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ یہاں گلمرگ ایڈمنسٹریشن جو ہے، یا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن بارہمولہ کی بات کریں یا ڈپارٹمنٹ آف ٹورزم کی بات کریں، ہم تھرو آؤٹ کنٹری، تھرو آؤٹ گلوب اس چیز کو سیل کرتے ہیں۔ تو اسی چیز کو مد نظر رکھ کے آج ہم نے یہاں پہلے تو ایک میٹنگ کری جو مختلف ڈپارٹمنٹ یہاں پہ قائم ہیں، اور ہم نے ایک جائزہ لیا کہ ہمیں کن کن چیزوں کو کرنے کی ضرورت ہے تاکہ جو ہمارا یہاں سیلانی آتا ہے، ٹورسٹ آتا ہے، اس کو کون کون سی جو فیسلٹیز ہے یہاں پرووائڈ ہو سکتی ہیں، چاہے ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ہو یا دوسری جتنی بھی سروسز ہیں ان کے حوالے سے ہے۔ تو اسی سلسلے میں جو جائزہ ہم نے لیا، ہمیں کچھ چیزیں موصول ہوتی ہیں، اکثر بیشتر ٹورسٹ کے حوالے سے ہمیں کمپلینٹس بھی آتی ہیں، اس کے علاوہ دیکھیں ہمیں ہماری اپریسیشن بھی ہوتی ہے جگہ جگہ۔ تو ہم نے دونوں چیزوں کو مد نظر رکھ کے آج جو ہم نے ٹنگمرگ گیٹ وے آف گلمرگ ہے، جہاں آپ جانتے ہیں کہ مختلف سٹیک ہولڈر سروس پرووائڈر جو بھی ہمارا ہے وہ ٹنگمرگ سے ہوتے ہوئے ہی گلمرگ پہنچتے ہیں۔ تو ہم نے آج سے ایک پروگرام بنایا کہ ہم اس ٹنگمرگ میں ہم جو مختلف ڈپارٹمنٹ ہیں، چاہے گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہو یا ریونیو ایڈمنسٹریشن ہو، پولیس ایڈمنسٹریشن ہو، میونسپل کمیٹی ہو، پارکنگ کی بات ہے یا روڈ کلیئرنس کی بات ہے، تو ان حوالے سے جو ہم نے آج یہاں جائزہ لیا تو اس میں ہمیں پایا گیا کہ ہمارے یہاں بہت سارا ٹریڈ کام کرتا ہے، لیکن ٹریڈ کو بار بار ہم نے کہا کہ جو بھی ٹریڈ سے جڑنا چاہتا ہے، ہم روزگار کو بڑھانا چاہتے ہیں، لیکن روزگار بڑھانے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر انسان یہاں کہیں سے بھی آ کے کوئی بھی ٹریڈ کرے، تو اس چیز کی ہم قطعی اجازت نہیں دیتے ہیں، نہ ہی قانون۔ نگینہ انٹرنیشنل تو فکشن رائٹرز گلڈ طرف آواز سری نگر کس أکس مقامی ہوٹلس مز ایک تقریب ہند سنز کرنے یا دوران سالنامہ نگینہ مزید انٹرنیشنل تازہ شمارس علاوہ مزید شن کتابن ہز رسم رونمائی کرنا آئی۔ تقریب ہند صدارت آئی بشیر احمد کرمانی سند طرف انجام دن الزنات موقع پہ پروفیسر فاروق فیاض، ویشی سعید، پروفیسر شیخ اعجاز، ڈاکٹر ستیش ومل تو ڈالی تکو تہ شامل اس۔ ام علاوہ کر تقریب مز مختلف علاقوں پہ آمد دویمیو ادیبو تو شعراء تو شرکت۔ تقریب ہندس اختتامس پہ آو ظہور ترمبو سند طرف تمام مہمانن ہند شکریہ ادا کرنا، یل زن نظامت فرائض زبیر قریشی سند طرف انجام دینا آئی۔ بہت بہت مبارکباد جناب سلیم صالح صاحب کو۔ آج ہم نے ہوٹل شہنشاہ کے کوہ نور ہال میں نگینہ انٹرنیشنل کا سال نامے کا اجرا کیا۔ اس میں وادی کے تمام لوگ وہ شریک ہوئے جو ادب کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، اور جو اس کے علاوہ اور بھی کتابیں یہاں پر ان کا بھی اجرا ہوا، جس میں 3 کشمیری کتابیں ہیں اور 3 اردو کتابیں تھیں۔ ان سب کا اجرا ہوا۔ اس میں میری اپنی کتاب جو میرے متعلق ناولٹوں کے متعلق ایک تحقیقی مقالہ ہے، حیدرآباد یونیورسٹی سے جاوید یوسف کو اس پر ڈگری ملی، وہ بھی آج یہاں پر اس کا بھی اجرا ہوا۔ اور اس کے علاوہ میری ہی کتاب جو کشمیری میں افسانوں، میری اردو افسانوں کا ترجمہ جو محمد یوسف شاہین نے لکھی ہے، اس کا ترجمہ وہ بھی آج اجرا ہوا۔ اور اس کے علاوہ ہم نے اور بھی کتابیں ان کا بھی یہاں پر اجرا کیا۔ بہت بہت مبارکباد جناب سلیم صالح صاحب۔ ناظرین کوشر خبر نامہ یتنس خوش روزو، خوشحال روزو، فی امان اللہ۔